आला हजरत की जमीन का पैसा आया हुआ है, जागीरदार थे, मैंने आपसे पहले अर्ज किया। तो संदूक जी रखी हुई थी जिसमें नोट भी थे। अब मुझे अच्छी तरह याद है, आज ये जो बच्चे इन्होंने तो दौर नहीं देखा, हमने वो 5 पैसे और 10 पैसे वाला दौर देखा हुआ है। 2 10 10 1 5 वाला जमा करो तो 54 बनती सी, ठीक है। ये आला हजरत का दौर है, 1921 में इमाम आशिकां का विसाल हुआ है। उस दौर के अंदर नोट कितनी अहमियत का मुतहामिल है। नोट हैं, सिक्के हैं, और आला हजरत अपना काम कर रहे हैं। इसी असना में गली से आवाज आई, सैयद को कुछ दिलवा दो। अच्छा, ये जुमले भी कमाल के हैं, वो ये नहीं कह रहे कि सैयद को कुछ दे दो, जुमले हैं सैयद को कुछ दिलवा दो। आला हजरत ने ये सुना। देखें, कहना आसान है, करना बड़ा मुश्किल है। इमाम अहमद रजा ने वो सारी संदूकची उठाई पैसों वाली, नंगे पैरी गली में आ गए और शाह साहब के आगे कर दी। अल्लाहु अकबर। शाह जी कबूल फरमाए। अब कोई चीज छुपाई नहीं, कहना और है, करना और है, छुपाया कुछ नहीं। सैयद साहब ने एक चवन्नी उठाई, पता नहीं ये आला हजरत का इम्तिहान था। ये तो लिखा है तेरी रसले पाक में है, बच्चा बच्चा नूर का, और हम झूम के पढ़ते हैं। आला हजरत इस तो आगे करके भी दिखाया है। क्या बात है जी, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। चवन्नी उठाई। जब चवन्नी उठाई तो सैयदी आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह ने खुद्दाम व मुरीदीन को फरमाया, आइंदा से अगर शाह साहब का यहां से गुजर हो तो सदा ना इनको लगानी पड़े, चवन्नी इनकी खिदमत में पेश कर दी जाए। उसके बाद वो सैयद साहब नजर भी नहीं आए। तीसरी मिसाल, नाबालिग बच्चे की जरूरत थी जो जनान खाने में जा सके, कुछ चाय पानी लाने के लिए मेहमानों के लिए। एक बच्चा नौकर रख लिया गया। दूसरा रोज ही था, आला हजरत को खुशबू आ गई। ये तो अभी आपको बता के हटाऊं कि किस चीज की खुशबू है। पता चल गया कि ये बच्चा सैयद है और हमने नौकर रखा है। शहजादे को बुलाया और कहा कि हमें तो अब पता चला कि आप सैयद हैं, तो आपसे, ये इमाम अहमद रजा कह रहे, बच्चे से कह रहे, बच्चे से, लेकिन सिर्फ बच्चा समझ के नहीं ना कह रहे, ताजीम तो हुजूर के खून अक़दस की हो रही है। अमीरुल मोमिनीन, इमामुल मुतसद्दिकीन, खलीफा अव्वल बिला फसल, अफदलुल खल्क बअदुर रुसुल, सरकार सैयदना अबू बकर सिद्दीक अल अतीक रदी अल्लाह तआला अन्हु भी जब मिंबर पे बैठे थे तो सरकार इमाम हसन मुश्तबा छोटी उम्र थी। क्या बात। जब कहा था उठिए, ये मेरे नाना का मिंबर है। सिद्दीक अकबर, अतीक अतहर, आशिक अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु मिंबर से नीचे तशरीफ लाए और शहजादा अर्श मकाम को उठा के चूमा। हुजूर मौला मुश्किल कुशा ने कहा, अमीरुल मोमिनीन, कहीं ये ना समझिएगा कि बच्चे को कुछ यूं बोलने को हमने समझाया है। तो सरकार सदीक बाग ने कहा, अबुल हसन, ये मौला अली की कुनियत है, आप तकल्लुफ ना कीजिए। शहजादे ने कुछ गलत नहीं कहा, सच ही कहा है। ये अबू बकर, ये मिंबर भी इनके नाना का है, ये अबू बकर भी इनके नाना का है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मेरे भाइयों, ये पाक जाते सहाबा हो या अहले बैत हो, ये फिरकों के लिए नहीं है, नहीं है, ये झगड़ों के लिए नहीं है, ये दस्तो गरेबा होने के लिए नहीं है, ये पगड़ियां उछालने के लिए नहीं है, ये तो इश्क और मोहब्बत के लिए है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हमें किसी गलत रवश पे लगाया जा रहा है। समझिए कि तूफान कहां से उठा है और तूफान का इरादा क्या है। तूफान के आगे दीवार बनने की जरूरत है। कहां तक बात चली थी। इमाम अहमद रजा एक छोटी उम्र के सैयद से कहते हैं, हमें तो पता चला आप सैयद है। अर्ज यह है शहजादे हुजूर, गौर से सुनिएगा, शहजादे हुजूर, अर्ज यह है कि जितने आपके लिए तनख्वाह मुकर्रर हुई है और सहूलियात की बात हुई है वो सब आपको नजर पेश की जाएगी, लेकिन आपसे काम नहीं लिया जाएगा। अल्लाह, क्या मजे वाली बात, क्या है बात है। जिन्ना मुक्या ना महीने का वो पेश होएगा, अता करेंगे ये नहीं कह रहे, पेश होगा, लेकिन घर का काम काज आपसे नहीं लिया जाएगा। आप शहजादे हैं, हमारे यहाँ तशरीफ रखिए, हमें खिदमत का मौका दीजिए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सैयद होता ही गैरतमंद है। वो शहजादे आला हज़रत के सामने तो कुछ ना बोल सके, लेकिन अगले दिन वहां रहे भी कोई नहीं, उन्होंने कहा जैसी मुफ्त वाली खेड़ भी कोई नहीं करनी। आप अंदाजा करें, इमाम अहमद रजा से ही हमने सीखा है आले रसूल का प्यार क्या है। आज बोलियां अगर ये बोली जाए कि इमाम अहमद रजा को छोड़कर
آل رسول کی محبت کا ڈنڈورا پیٹیں گے تو بڑا آئی ایم سوری، آپ کسی غلط روش پہ جا رہے ہیں۔ بر صغیر میں عشق آل اطہار کا فروغ دینے والی ہستی کا نام امام احمد رضا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، نعرہ رسالت۔ ایک سید صاحب آگے، اعلی حضرت کے پیر صاحب کی بات نہیں ہو رہی، اعلی حضرت کے پیر خانے سے، خاندان میں سے، جیسے ہوتے چاچے تائیوں کی اولاد، یہ کزن ہے، یہ ماما زاد، چاچو زاد، ایک صاحبزادے صاحب آگئے، اعلی حضرت پورا احترام کر رہے ہیں، بلکہ اعلی حضرت کھانا سر پہ رکھ کے لاتے تھے۔ عزیز جناب، اب چھوٹیاں چھوٹیاں گلاں چ امام احمد رضا نو الجا دیتا ہے، جیسا عشق رسول کا پیغام اور طریقت اور تصوف کا پیغام امام احمد رضا نے دیا ہے، کاش کو اس کو فروغ دیتا۔ اعلی حضرت اپنے پیر خانے سے بچہ بھی آ جاتا، اور بچہ تو دور کی بات ہے، حجام آ جاتا تو اعلی حضرت اس کے لیے بھی کھانے والی ٹرے اپنے سر پہ خود رکھ کے لاتے تھے کہ میرے مرشد کے مارہرہ شریف سے نائی آیا ہے۔ اب وہ نوجوان سید صاحب آئے، انہوں نے پہنی ہوئی تھی سونے کی انگوٹھیاں، چین بھی سونے کی پہنی ہوئی تھی۔ اب مسئلہ پھر آ گیا، دینی ڈاکیے نے اپنی ڈیوٹی ہے، خط ٹائم نال پہنچا رہا ہے۔ سیدی اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ نے خود ان کے ہاتھ دھلائے کھانے کے لیے، خود ہاتھ دھلائے، کھانا شانا ہو گیا، کہ شہزادے حضور قرض کرنا ہے، وہ کہنے لگے جی فرمائیں، اے انگوٹھیاں تے چین میں دے دیو۔ اب مارہرہ شریف کا خانوادے کا شہزادہ اور آگے احمد رضا سونے کی انگوٹھی سونے کی چین مانگ رہا، انہوں نے چاہ چڑھ گئے، انہوں نے کہا جناب تسی اور بھی کو جو تے اور بھی حاضر ہے، انگوٹھیاں بھی سونے کے لاکڑ چین بھی اتار کے انہوں نے اعلیٰ حضرت کو پیش کر دیے، اور وہ خود خوش تھے، ادھر اعلیٰ حضرت خوش تھے۔ باقی شاہ صاحب، سید صاحب دیگر علاقوں کا وزٹ کر کے مارہرہ متحرہ پہنچے تو گھر سے بی بی پاک نے فرمایا کہ بریلی والے بڑے مولانا کی ڈاک آئی ہوئی ہے، پارسل آیا ہوا ہے، جاگیے گاؤں شہر محدث اعظم میں بسنے والوں، بریلی والے حضرت کا پارسل آیا ہوا ہے۔ جب پارسل کھولا تو صرف وہی انگوٹھیاں اور چینیں نہیں تھی، اس سے ہٹ کر زیادہ زیور بھی تھا، اور ساتھ ایک خط تھا، اور عرض اس پہ لکھی تھی شہزادہ حضور آپ کے نانا کریم ہمارے آقا و مولا علیہ السلام نے مرد کے لیے سونا حرام قرار دیا ہے، لہٰذا میں نے اس لیے آپ سے اتروا لیا تھا، یہ سونا بھی اور کچھ میں خود پاک بیبیوں کے لیے پیش کر رہا ہوں، یہ بھی قبول کیجیے اور گھر کی سیدانیوں کو میری طرف سے نظر پیش کر دیجیے، اور آپ سے ایک ڈاکیہ یہی کہتا ہے کہ توڑے نانا جی نے شے پان تو منع فرمایا ہے۔ سبحان اللہ، کیا بات ہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا بات ہے۔ اس ہستی کا نام ہے امام